जरा इडू शदी ढंग ले गया तू शदी बाबा ये जरा रोड ना वत किथु वत इंज सीधा यार फात जांदा आवी तू नवा बंदा है ना तन पता ही ना इडू बच्चों को कोई नहीं मेरे ख्याल है भाई शुक्र है ना मैं थडो काम मंगल में काम मैंने गड़ी साइड ते ला अच्छा गड़ी साइड ते ला मैं ले जी काम पे गया मगर मैं ले रोड दिया वो सा काम नहीं तो सक जा जमीन पीछे बस ये आगवाती शुक्र है चलो बात नहीं मैं देख ले मां इशारा नहीं कर वो बैंड छोटे गिरी में की सीधा जान तो अचानक मोड़ ली اخو نمبر ثاني تكلم مين هذا معلومات انت تجي سياره انت جفيد ايوه انت جفيد ايوه طيب جفيد السياره اسمها انت ولا لا انا اخو كلم ثاني نمبر اخو مين ودي نمبر حق اخو جيب جفيد ايوه كلم اخو اليوم 1400 تاخير لازم له يرجع فلوس 1000 سلام 1400 اليوم 1400 اوكي 1455 كلم اخو ها اوكي وجيب واتساب رقم اخو وانا اكلم ها يلا كهذه गड्डी वाला मौसम की गड्डी موسى هذا ما كيلر كيتي انا تغطي ها वो आदमी 400 1000 400 55